वो काले गॉगल्स आंखों से उतार कर हाथों में लेता, अपनी सरकारी गाड़ी से उतरा और अपनी रोबदार शख्सियत लिए मजबूत कदम उठाता लॉन में मौजूद नए फूलों की क्यारी पर एक निगाह डालता घर में दाखिल हुआ। हमेशा की तरह वो अपने मखसूस जगह पर हाथ में पानी का ग्लास थामे खड़ी आम से हुलिये में उसकी मुंतज़िर थी। वो उसे किसी नापसंदीदा शय की तरह देखता उसके करीब से गुजरा, जबकि अमल उसकी पैरवी में चलने लगी। वो अपने कमरे में दाखिल हुआ और सोफे पर बैठ गया, जबकि अमल ने उसके सामने पानी का ग्लास किया। ग्लास थामकर अर्शा ने लबों से लगाने की बजाय हाथ में थामे रखा, जबकि अमल अब ज़मीन पर बैठी और उसके कदमों पर झुकी उसके जूतों के तस्मे खोलने लगी। निगाहें झुकाए वो उसके बूट और जुराबें उतार चुकी थी और फिर फुर्ती से उठी और शूज़ रैक में से स्लीपर लाकर अर्शा के पैरों में पहनाए। वो हाथ में ग्लास थामे स्पार्ट चेहरे से अमल को देख रहा था, जबकि अमल अब रूम से उसके कपड़े लाकर वॉशरूम में लटका रही थी। वो धीरे से उठा और ग्लास सामने पड़े शीशे के मेज़ पर पटका, जिसकी आवाज़ सुनती वो वॉशरूम के दरवाजे से निकलते ठिठकी थी, मगर चेहरा झुकाए एक तरफ हो गई। इतना फर्माबरदार बनने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, कहा था मैंने तुम्हें। उसके बेहद करीब होता वो जिस सख्ती से गोया हुआ, अमल की घनी पलकें लरस गई, मगर हनूस खामोश ही रही। वो झुंझला गया था उसकी खामोशी से। 4 दिन में ज़ुबान ने काम करना छोड़ दिया है क्या? तुम इतनी फर्माबरदार और शरीफ हो तो नहीं जितनी बनने की कोशिश कर रही हो। वो जो उसे छू कर भी घिन महसूस करता था, आज एक हाथ उसकी गर्दन पर रखे, दूसरा हाथ उसके लबों को नरमी से सहला रहा था उसका। अमल ने उसके नर्म लम्स पर अपनी आंखों में आई नमी को पीछे धकेला और हल्का सा मुस्कुराई, जबकि उसकी मुस्कुराहट ने अर्शली शाह को सुलगा के रख दिया था। समझती क्या हो तुम अपने आप को, हाँ? आपकी बीवी, वो बेसाख्ता बोल गई, मगर निडर रही कि उसके लहजे की मजबूती ने अर्शा को भी चौंकाया था। औकात नहीं है तुम्हारी मेरे सामने खड़े रहने की भी, फिर इस रिश्ते का हवाला क्यों देती हो तुम मुझे? वो यकदम गुस्से में आया था। बेरहमी से उसे धक्का दिया तो वो लड़खड़ा कर बमुश्किल संभली। ये वाहिद रिश्ता है जिसका हवाला देते हुए मुझे फख्र महसूस होता है। उसके अंदाज से सरशारी झलक रही थी और वो इतनी बेखौफ थी कि उसके इत्मीनान पर अर्शा के माथे पर मजीद बल पड़े। खुशफहमी है तुम्हारी, क्योंकि इस रिश्ते और तुम्हारी हैसियत कुछ नहीं मेरे आगे। बहुत अच्छे से जानती हो तुम। खुश नसीबी है मेरी शाहजी कि आप मेरे हैं, वो पूरे इस्तेहकाक से बोली थी। अर्शा ने सर झटका। तुम्हारा यकीन बहुत जल्द तोड़ दूंगा मैं। गंदगी के इस ढेर से जान छुड़ाना चाहता हूँ मैं, वो तड़क कर बोला था और उसके अल्फाज ने अमल का सर झुका दिया। खाना ले आऊं? हुक्म करें शाहजी, या भी चाय पियेंगे? वो आंखों को झपकती बात ही बदल गई। उसके तड़प कर बात बदलने पर अर्श अली शाह मुस्कुराया था। तुम्हारे हाथ से तो मैं आबे हयात बिना पीऊं। लोहा गर्म देखकर वो मजीद गोया हुआ था। मुलाजमा ने बनाया है खाना, उसने आम से अंदाज में जवाब दिया, जबकि अमल के इतनी जल्दी नॉर्मल होने पर एक बार फिर अर्शा मुस्तरिब हुआ था। लड़की, मेरे सामने मत आया करो तुम, वो निगाहों का रुख बदलता हुक्मिया अंदाज में बोला, जबकि अमल के लब जाने की सजियत को महसूस करते मुस्कुराए थे। आपका ये हुक्म मानना मेरे बस में नहीं है। वो वाकई बेबस हुई थी। उसकी बात सुनता अर्श उसके करीब हुआ और बेरहमी से उसकी गर्दन पकड़ी। वो आंखों में आंसू लिए तड़प गई, मगर लब हनूज मुस्कुरा रहे थे। अपनी मनहूस शक्ल लेकर दफा हो जाओ यहाँ से। वो अमल की आंखों में झांकता घुर्राया और एक झटके से उसे छोड़ा। इस बार वो जोर से दीवार से जा लगी कि दर्द से बुरी तरह मचल उठी। किसी दिन मेरे इन हाथों से मरोगी तुम, वो फिर सफाकियत से बोला और जाने के लिए मुड़ा, मगर अमल की हंसी ने उसे वापस उसकी जानिब मुड़ने पर मजबूर कर दिया। शाह साहब, आप में इतनी हिम्मत नहीं है कि मुझे जिंदगी से आज़ाद कर सकें। वो अर्श की आंखों में तकती जैसे उसे चैलेंज कर रही थी। हाँ, नहीं करूँगा तुम्हें आज़ाद इस जिंदगी से। जानती हो क्यों? वो दांत पीस कर बोला। उस लड़की की लंबी जुबान उसे कतई पसंद न थी। वो सवालिया अंदाज में उसे तकने लगी तो अर्श गोया हुआ। क्योंकि मौत आसान है, जिंदगी मुश्किल है। वो इश्तियाल में आया तो टेबल पर पड़ा वॉज उठाकर दीवार पर दे मारा, मगर अमल के कानों में उसके बोले अल्फाज गूंजने लगे। वो यकटुक कमरे के वस में खड़ी उसे देखे गई। फिलहाल चली जाओ यहाँ से, वो कहता हुआ वॉशरूम की जानिब बढ़ गया, जबकि अमल किसी कांच की गुड़िया की तरह टूट कर फर्श पर गिरी और सिसकने लगी। आ भी जाओ मेरी जान, मैं बाहर खड़ा हूँ, कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ।
اس نے میسیج ٹائپ کر کے مریم کو جیسے ہی سینڈ کیا، اس عمل کے بعد اس کے لبوں کو ایک دلکش مسکراہٹ نے چھوا۔ حقیقتاً خدا نے حلال رشتوں میں سکون رکھا ہے۔ اتنے سارے دنوں کی تھکاوٹ کے بعد یہ وہ پل تھا جس نے اس کی تھکان زدہ چہرے پر مسکراہٹ بکھیر دی تھی۔ جی اچھا، بس 2 منٹ میں آئی۔ مریم کے جوابی میسیج پر ارشا کی مسکراہٹ گہری ہوئی تھی۔ ٹھیک 2 منٹ بعد وہ نازک سی کلی اسے گیٹ سے نکلتی ہوئی اپنی گاڑی کی جانب بڑھتی ہوئی نظر آئی۔ سیاہ رنگ کے عبائے میں وہ پاکیزہ سی صورت والی لڑکی 3 سال سے ارشا کی زندگی بن چکی تھی۔ شاید یہ اس لڑکی کی سادہ طبیعت اور نیک سیرت کا کمال تھا کہ ارشا کو اپنا دیوانہ بنا لیا تھا اس نے۔ السلام علیکم۔ فرنٹ ڈور کھول کر وہ بیٹھتے ہوئے دھیرے سے اپنی شیریں آواز میں بولی تو ارشا کا دل چاہا کہ اس کے اناری لبوں کو چھو لے، مگر مریم کی شرمیلی طبیعت کا اسے پتہ تھا اگر ایسا کچھ بھی کیا تو مریم صاحبہ رونے بیٹھ جائیں گی۔ اپنے جذبات پر برف ڈال کر ہوش کی دنیا میں واپس آ کر عرش نے محض سر ہلا کر سلام کا جواب دیا۔ کیسی ہیں میری جان؟ کچھ دیر بعد عرش نے اس کی جانب مڑ کر اس کی جھکی نگاہوں کو اپنے حصار میں لیتے پوچھا تو مریم کے لب مسکرائے۔ وہ آج 1 مہینے بعد مل رہے تھے۔ عرش ڈیوٹی کی وجہ سے 1 مہینے سے شہر سے باہر تھا اور اسی دوران مریم کی سالگرہ تھی، مگر غیر موجودگی کے باعث آج عرش نے فارغ ہوتے ہی مریم کو اپنا پلان بتایا کہ وہ کچھ دیر اس کے ساتھ باہر گزارنا چاہتا ہے۔ جی ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں شاہ جی؟ مدھم آواز میں پوچھا گیا، جبکہ پولیس یونیفارم میں وہ اپنی وجیح شخصیت کے ساتھ تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ الحمدللہ، بس آج کل ٹف ڈیوٹی چل رہی ہے اس لیے تھکا ہوا ہوں، لیکن آپ کو دیکھ لیا تو ساری تھکاوٹ مسکرا کر کہتے ہوئے عرش نے گہری نگاہیں اس کے وجود پر ڈالی۔ مریم اس کی پرتپش نگاہیں خود پر محسوس کرتی سمٹی تھی۔ او سوری جان، اس بار کافی دن بعد آیا ہوں۔ کوئی بات نہیں، آپ سوری مت کریں، مجھے ضامن بابا نے بتا دیا تھا کہ آپ کسی کیس کی وجہ سے مصروف ہیں۔ وہ ضامن کو معذرت کرتا دیکھ کر نفی میں سر ہلاتی گویا ہوئی تو عرش کو اپنی بیوی کی نرم دلی پر بے انتہا پیار آیا۔ چند منٹس کا سفر باتوں میں طے ہوا اور وہ ریسٹورنٹ پہنچ چکے تھے۔ اب تو مجھے پچھتاوا ہو رہا ہے۔ اپنے سامنے بیٹھی پلیٹ میں چمچ ہلاتی شرمیلی سی کبھی نگاہیں جھکاتی کبھی اٹھاتی مریم کو دیکھتا وہ بڑبڑایا، مگر مریم اس کی بات سن کر منتظر تاثرات لیے اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگی۔ خیریت؟ کس بات کا؟ جب وہ ہنوز خاموشی سے اسے تکتا رہا تو مریم نے مدھم آواز میں پوچھا۔ یہی کہ موم ڈیڈ کی بات مان لینی چاہیے تھی۔ جی بالکل، ماں باپ اگر کچھ کہتے ہیں تو اولاد کے لیے بہتر ہی ہوتا ہے۔ خیر آپ کون سی بات کہہ رہے تھے؟ وہ چہرے پر ہلکی مسکراہٹ سجائے بول رہی تھی۔ عرش جیسا خوبصورت اور وجیح مرد شوہر کے روپ میں اس کے سامنے تھا۔ دل میں وہ اپنے خالق کا شکر ادا کر رہی تھی۔ ان 3 سالوں میں عرش کی محبت اور عزت مریم نے اپنے لیے لمحہ بہ لمحہ بڑھتے ہوئے محسوس کی تھی۔ یہی کہ مجھے آپ کو ساتھ لے کر جانا چاہیے تھا۔ عرش جب بولا تو اس کے انداز میں افسوس تھا، جبکہ مریم کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ کوئی بات نہیں، اب خیر سے آ گئے ہیں نا آپ؟ لیکن 2 دن کے لیے آیا ہوں صرف، عرش نے اسے اطلاع دی۔ ایک پل کو عرش کے جانے کا سن کر مریم اداس ہوئی۔ خیر سے پھر آئیے گا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی تھی کہ وہ عرش کو کمزور نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس بار چلو نا میرے ساتھ، اس نے حکم نہیں دیا۔ اس کا انداز التجائیہ تھا، مگر پھر بھی مریم انکار نہ کر سکی اور خاموش رہی۔ نہیں، تمہارے ایگزامز ہونے والے ہیں۔ مریم کے چہرے پر اداسی اور خاموشی میں چھپی تابعداری محسوس کرتا وہ خود ہی انکار کرتا اسے مشکل سے نکال گیا، کیونکہ ایک بار وہ اسے اپنے ساتھ کراچی لے گیا تھا، مگر چونکہ وہ خود تو سارا دن ڈیوٹی پر ہوتا، پیچھے مریم اکیلی بور ہوتی۔ عرش نے اسے کراچی یونیورسٹی میں داخلہ لے دیا تھا، مگر گھر آنے پر خود کو اکیلا پا کر وہ رونے لگی۔ عرش اسے مزید ٹائم دینا شروع کر چکا تھا، جس سے اس کے رونے اور اکیلے پن میں افاقہ ہوا، مگر چونکہ اس کی ڈیوٹی ایسی تھی کہ وہ اکثر رات کو گھر نہ آتا یا بہت دیر سے آتا۔ کچھ مہینوں بعد ہی کیس کی وجہ سے اسے مریم کو لاہور چھوڑ کر آنا پڑا کہ وہ خاصا خطرناک کیس تھا اور خود پر حملے کی وجہ سے اسے مریم کو لاہور بھیجنا پڑا۔ آپ ہر ویکنڈ پر آیا کریں نا؟ کوشش تو کرتا ہوں، لیکن آنا مشکل ہو جاتا ہے۔ چلیں، مہینے بعد خیر سے آ تو جاتے ہیں، ویسے بھی صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ وہ مسکراہٹ دباتے بولی۔ کبھی کبھی صبر کا دورانیہ طویل ہو جائے تو جذبات شدت اختیار کر جاتے ہیں، اور شدت کسی بھی معاملے میں خیر مقدم نہیں ہوتی۔ وہ سنجیدہ ہوتا ہوا گویا ہوا تو ایک پل کو مریم کا دل اداس ہوا۔
مریم، مجھے ہر گزرتے لمحے نے یہ احساس دلایا ہے کہ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا، آپ میری زندگی ہیں۔ وہ مزید گویا ہوا، جبکہ مریم نے سر جھکا لیا۔ اس کے چہرے سے سرشاری جھلک رہی تھی، لبوں پر مسکراہٹ بکھری تھی۔ کتنا حسین لمحہ ہوتا ہے نا، جب کوئی آپ کو ایسے مان بخشتا ہے اور وہ اور کوئی نہیں، آپ کی زندگی ہو، خوشی چوگنی ہو جاتی ہے، آپ کا محرم کہے تو۔ عرش، میرا بھی سب کچھ آپ ہی ہیں، وہ لہجے میں شکر گزاری اور محبت لیے گویا ہوئی۔ موبائل پر آئے ٹیکسٹ نے مریم کو اپنی جانب متوجہ کیا۔ یہ اس کی ڈاکٹر دوست کا میسیج تھا۔ کچھ دنوں سے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ کچھ سوچ کر کل وہ اپنی گائناکالوجسٹ دوست کے کلینک پر گئی تھی اور آج اس کی رپورٹس آنی تھی۔ میسیج میں اسے کلینک آنے کا بولا گیا تھا۔ ایک پل کو مریم سوچ میں پڑی، مگر پھر اوکے کا میسیج سینڈ کر کے دوبارہ عرش کی جانب متوجہ ہوئی۔ ماما، مجھے یہ سوپ بالکل بھی نہیں پینا۔ وہ ویجیٹیبل سوپ کو دیکھتی ناک منہ بناتے بولی۔ اف خدایا، کیسی ڈاکٹر ہو تم، اپنا خیال نہیں رکھ سکتی، مریضوں کا کیا خاک رکھو گی؟ میں تو اس بات پر حیران ہوں، تمہیں ڈاکٹر بنا کس نے دیا؟ رامین نے عمل کے سر پر ہلکی سی چپت رسید کی۔ اور آپ ماما ابھی تک چھوٹے بچوں کی طرح مارتی ہیں مجھے، سر سہلاتی وہ منہ بسوڑتے ہوئے بولی تھی۔ دوسری بات، آپ میری قابلیت پر شک مت کیا کریں، آپ کی سب سے قابل اولاد ہوں۔ سر فخر سے بلند کر کے کہا کریں کہ امل علی میری قابل بیٹی ہے۔ آپ کو سب سے زیادہ مجھ سے پیار ہونا چاہیے ویسے۔ رامین کو عمل کے انداز میں غرور جھلکا۔ یہ سچ تھا کہ ان کی ایکسٹرا آرڈینری بیٹی تھی وہ۔ تعلیم کے علاوہ بھی بہت سی سرگرمیوں اور مقابلوں میں حصہ لیتی تھی اور اول درجہ حاصل کرتی تھی۔ بیٹا، اگلے گھر یہ ڈگریاں کام نہیں آتی، کچھ اخلاق سے بات کیا کرو، اور مجھے اپنے سب بچوں پر فخر ہے۔ تم میں کوئی سرخاب کے پر نہیں لگے ہوئے جو میں صرف تم سے پیار کروں۔ وہ اسے اچھا خاصا سنا گئی تھی۔ عمل میری جان، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے نا؟ چلو شاباش، یہ دوائی لو، ورنہ آپ کی ماما نے کالج نہیں جانے دینا آپ کو۔ دونوں ماں بیٹی کی لڑائی کو مزید بڑھنے سے بچانے کے لیے علی نے رامین کو آنکھوں سے خاموش رہنے کا کہا۔ پاپا پلیز، میرا دل نہیں چاہ رہا۔ عمل اس بار ماتھے پر بل ڈالے باپ کو دیکھتے دھیمے لہجے میں بولی تھی۔ اف خدایا! رامین نے ٹرے میز پر رکھی اور کمرے سے نکل گئی۔ کہاں جا رہی ہو بیٹا؟ ماں کو جاتا دیکھ عمل بھی بیڈ سے اتری۔ پاپا تیار ہونے جا رہی ہوں، کالج جانا ہے، بہت ضروری ٹیسٹ ہے۔ لیکن بیٹا آپ کو بخار ہے، آج چھٹی کر لو آج۔ وہ اسے واش روم کی جانب بڑھتا دیکھ کر بولے۔ نو پاپا، وہ دروازہ زور سے پٹکتی ہوئی بولی اور پیچھے علی سر داغ بھر کر رہ گئے۔ وہ دونوں گھر کے لاؤنج میں داخل ہوئے تو سب لاؤنج میں جمع تھے۔ آج گھر پر خاصی رونق تھی۔ دراصل ویکنڈ پر سب اکٹھے ہوتے تھے۔ مریم کی فیملی بھی وہیں موجود تھی۔ مریم جب رامین سے ملی تو اس کے چہرے کی چمک دیکھ کر بے ساختہ رامین نے عرش کو دیکھا، جس نے ان کی بیٹی کو شہزادیوں کی طرح رکھا ہوا تھا، اور بے ساختہ ان کے دل سے دعا نکلی کہ خدا ان کی دوسری بیٹی کو بھی عرش جیسا محبت اور قدر کرنے والا شوہر دے۔ مریم بیٹا، عرش اتنے دنوں بعد آیا تھا، تھکا ہوا ہوگا، تھوڑا ریسٹ کرنے دیتی، آتے ہی گھومنے چلے گئے آپ لوگ۔ رامین نے دونوں کو مسکرا کر دیکھتے کہا۔ مریم نے ماں کی بات سن کر عرش کو دیکھا تو اس نے تو عرش کو منع کیا تھا۔ ارے نہیں آنی، تھکاوٹ اپنی فیملی کو دیکھ کر ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے۔ عرش نے محبت پاش نگاہوں سے مریم کو دیکھتے ہوئے رامین سے کہا۔ اس کی بات کا سن کر حورین نے ضامن شاہ کو دیکھا۔ بے شک عرش اور مریم کی شادی کا ان کا فیصلہ بہت درست تھا۔ پاپا عمل نہیں آئی؟ علی کے گلے لگتے مریم نے پوچھا۔ بیٹا وہ کالج گئی تھی، پہلے ہی بخار تھا تو تھک گئی تھی، گھر پر ریسٹ کر رہی ہے، علی نے مریم کے سر پر بوسہ دیتے ہوئے بتایا۔ افلاطون ہے یہ لڑکی، ذرا سی بات پر سارا گھر سر پر اٹھا لیتی ہے، پتہ نہیں آپ ہی عمل کس پر چلی گئی ہے۔ مریم اور اشکل بھی تو ہیں، ایک عادت جو اس کی اپنے بھائی بہن سے ملتی ہو، پریشان کر کے رکھ دیا اس لڑکی نے مجھے، رامین جھنجھلا کر بولی تھی، جبکہ علی اور مریم نے بے بسی سے رامین کو دیکھا۔ ان کے اتنا سمجھانے کے باوجود وہ ہمیشہ ایسے ہی عمل کو لے کر پریشان رہتی تھی۔ ارے رامین، کیوں اتنی سی بچی کو روکتی ٹوکتی ہو؟ ہر بچہ ایک جیسا نہیں ہوتا، تمہاری اسی روک ٹوک نے اسے تم سے دور کر دیا ہے، ورنہ ہم سے تو کبھی نہیں الجھی وہ۔ حورین نے بہن کو گھورتے ہوئے ڈانٹا۔ بے شک وہ اب سمدھن تھی، مگر بہن کا رشتہ پہلے تھا۔ اس دوران عرش اپنے کمرے میں جا چکا تھا۔ یہی بات بھابی، یہی بات میں سمجھاتا ہوں آپ کی بہن کو کہ ہر وقت اس کے پیچھے مت پڑی رہا کرے، مگر نہیں سمجھتی، آپ ہی سمجھائیں اپنی بہن کو۔ علی نے رامین سے نظریں چراتے ہوئے حورین سے کہا۔
रामीन बच्ची है अभी, वो वक्त के साथ ठीक हो जाएगी, हुरैन ने समझाते हुए कहा। तो रामीन ने सर झटका। बच्ची है अभी वो? मरियम से 1 साल छोटी है वो। रामीन, 20-21 साल की लड़कियां ऐसी ही होती हैं, वक्त के साथ समझदार हो जाएगी, फिक्र मत करो तुम। उर्वा भी तो ऐसी ही है, इनके बापों और भाइयों ने इन्हें बिगाड़ कर जो रखा हुआ है। हुरैन मजीद बोली थी और शरारत से खामोश बैठी उर्वा को देखा। मैंने क्या किया है मॉम? आप मुझे क्यों डांट रही हैं? डैड देखें, अर्श भाई, अर्श भाई। उर्वा हैरत ज़दा होती बोली। पहले जामिन शाह को और फिर अर्श को पुकारती चली गई तो सब उसके अंदाज पर हंसने लगे, जबकि डॉक्टर सारा की कॉल पर मुस्कुराती हुई मरियम उठकर ज़रा साइड पर गई। सॉरी सारा, मैं आज नहीं आ सकी, एक्चुअली अर्श के साथ बहुत दिन बाद टाइम स्पेंड किया, इसलिए देर हो गई। अब तो मैं घर आ गई हूँ। नहीं कोई बात नहीं, बट सुबह ज़रूर आना है तुमने हॉस्पिटल। दूसरी जानिब संजीदा सी आवाज़ उभरी। अच्छा ठीक है, ओके, खुदा हाफिज़। कहते ही मरियम ने कॉल काट दी, जबकि दूसरी कॉल उसने अमल को मिलाई। अस्सलामुअलैकुम, कैसी हो मरियम? तीसरी बेल पर अमल ने कॉल पिक की तो उसकी नींद में डूबी आवाज़ सुनकर मरियम को अंदाज़ा हुआ कि वो गहरी नींद में है। वालेकुम अस्सलाम, सॉरी मेरी जान, मैंने तुम्हें जगा दिया। वो माजरत करती नादिम थी, क्योंकि अमल को कोई नींद से उठाता था तो उसका सख्त मूड ख़राब हो जाता और वो पूरा घर सर पर उठा लेती थी। नो इट्स ओके, तुम बताओ कैसे फ़ोन किया तुमने मुझे? अमल के लिए दबे अंदाज में मरियम को अंदाज़ा हो गया था कि अब वाकई अमल का मूड ख़राब हो चुका है। तुम्हारी तबीयत पूछने के लिए कॉल की थी, मामा बाबा ने बताया तुम्हें फ़ीवर है। मरियम ने थोड़ा डरते हुए पूछा। आई एम वेल, यू डोंट वरी। ओके, गेट वेल सून माई लिटिल सिस्टर, बाय। मरियम के प्यार भरे अंदाज पर जवाबन उसने कॉल काट दी तो मरियम उदास सा मुस्कुराई। उसकी बहन ऐसी ही थी, जैसा दिल में आया, जो दिल किया वो करना है और वही बोलना है। दिखावा, लिहाज, इस जैसे अल्फाज तो अमल अली की डिक्शनरी में शामिल ही ना थे। माशाल्लाह, अल्लाह पाक दोनों की जोड़ी सलामत रखे, ऐसे ही दोनों खुश रहे। मरियम के उठने के बाद हुरैन उसे देखती मोहब्बत से बोली थी, आमीन आपी, वरना मुझे मरियम की तरफ से इतनी फ़िक्र थी। बिल्कुल आजकल की लड़कियों की तरह चालाकियाँ नहीं है इसमें। ये तो अल्लाह का करम है कि उसने मेरी बेटी के नसीब आपके घर पर लिखे। अर्श जैसा सुलझा हुआ बच्चा उसके नसीब में लिखा। रामीन खुदा का शुक्र अदा करते बोली, ये बात तो है, वाकई मरियम बहुत अच्छी लड़की है। जाने मेरे अर्श के कौन से आमाल काम आ गए जो इतनी नेक लड़की मिली उसे। हुरैन ने दिल से मरियम की तारीफ़ की थी कि वो इस काबिल थी कि उसे सराहा जाए। आप ही आजकल के बच्चे अपनी मर्ज़ी से शादियां कर लेते हैं। अर्श भी तो फर्मा बरदार है ना कि आपके एक बार कहने से रिश्ते के लिए हाँ कर दी। रामीन बड़ी बहन को देखते बोली, जिसने अपने बेटे की बेहतरीन तरबियत की थी, जबकि अली और जामिन शाह अपनी बातों में मसरूफ़ थे। बस अल्लाह इन दोनों को साथ बहुत सी और खुशियाँ भी दिखाए। हुरैन दुआएं देती बोली और मरियम की गोद हरी भरी करे। रामीन भी मुस्कुराकर बोली तो हुरैन के चेहरे पर चमक आई। अपने बालों में उंगलियों का लम्स महसूस करती वो नींद से बेदार हुई। करवट बदलने पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट ने उसके लबों को छुआ। अर्शा की खुमार आलूद आंखों में अपने लिए बेशुमार मोहब्बत, इज्जत और मान के जज्बात उसके पूरे वजूद में सरशारी सिरायत कर गई। इतनी जल्दी उठ गए आप? धीरे से पूछा गया। मैं सोया ही कब हूँ? जिसके पहलू में इतनी खूबसूरत बीवी हो वो पागल ही होगा कि अपनी आंखों को दीदार ना बख्शे। बेड पर उसके साथ उल्टा लेटा वो जिस अंदाज में बोला, मरियम ने उसे देखा। वो सफ़ेद बनियान और काले ट्राउज़र में सेहतमंद जसामत लिए, अपनी पूरी वजाहत लिए आड़ा तिरछा लेटा था। बेसाख्ता मरियम ने निगाहें हया के बाइस झुका ली। उसके चेहरे के खूबसूरत रंग देखकर अर्श ने उसे अपनी खुद से लगा लिया। रोज़े अव्वल की तरह आज भी वो वैसे ही शर्माती थी जैसे शादी की पहली रात शर्माई थी। सुने, आप ऐसे बोलते हैं तो आप कितने प्यारे लगते हैं, पता है आपको? वो ज़रा सा सर उठाकर अर्श को शरारत से देखते हुए बोली। नहीं, आप बताएं कि कितना प्यारा लगता हूँ। जवाबन अर्श ने उसका माथा चूमा और बोला, बहुत प्यारे लगते हैं। वो मुस्कुराकर कहती हंसती चली गई, जबकि अर्शा उसकी खूबसूरत मुस्कुराहट में ही खो गया था। अमल, मूड क्यों ऑफ है तुम्हारा? वो तीनों उस वक्त लैब में थीं और अमल के स्पाट चेहरे को देखते ऐज़ा ने पूछा था, जबकि उसकी बात पर पास खड़ी फ़िज़ा भी अमल की जानिब मुतवज्जो हुई। सफ़ेद कैप्री के साथ सफ़ेद ही घुटनों तक आती शर्ट पर
कलरफुल दुपट्टा गले में डाले वो खुले कांधे तक आते बालों में बेहद हसीन लग रही थी। मगर फिजा को उनका खानदानी निज़ाम मालूम था, जहाँ की लड़कियां इस तरह तो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलती थी। मगर जाने अमल को क्यों इतनी छूट थी, जबकि मरियम और उर्वा भी उनकी यूनिवर्सिटी में ही पढ़ती थी और उन्हें कभी उन्होंने अबाई के बगैर नहीं देखा था। कुछ नहीं यार, आज मरियम के ससुराल वालों ने आना है डिनर पर और मेरा बिल्कुल मूड नहीं है घर जाने का। अमल रूखे अंदाज में बोली। मरियम के ससुराल वाले तुम्हारे भी कुछ लगते हैं यार। एज़ा ने उसे याद करवाना ज़रूरी समझा। हाँ लगते हैं, बट आई डोंट केयर। वो कंधे उचकाती लापरवाही से बोली। ऐसे तो मत कहो यार, तुम्हारी खाला तुमसे कितना प्यार करती हैं और तुम ऐसे कह रही हो। फिजा को अमल का अंदाज बुरा लगा था तो टोक गई। यार बस खाला ही अच्छी हैं, उन्हीं की वजह से मैं उनके घर वालों को बर्दाश्त कर लेती हूँ, वरना मुझे जहर लगते हैं वो सब। अमल जो महसूस करती थी वही बोली थी। यार कैसे बात कर रही हो तुम अमल, वो सब इतने लविंग है। फिजा हमसाई होने की वजह से उसकी फैमिली को अच्छे से जानती थी। उससे रहा ना गया तो बोली। घर पे ममा और यहाँ तुम हर बात पर टोकती क्यों हो तुम लोग मुझे। किताबें शेल्फ पर पटकती वो चिल्लाई। क्या हो गया यार, मैं तो बस नॉर्मल बात कर रही थी। अमल के चिल्लाने पर फिजा धीमे लहजे में बोली। लेकिन तुम्हें अपनी खाला की फैमिली से चिढ़ किस बात की है। अज़ा ने माथे पर बल डाले पूछा। वो उसकी बचपन की दोस्तें थी। अमल की फितरत जानती थी कि वो दिल में ज़रूर कोई ना कोई बात रखे हुए बैठी है। एज़ा यार वही 100 साल पुरानी बात कि उनके नाना और नानी की डेथ जामिन अंकल की वजह से हुई। फिजा सर झटकते बोली तो एज़ा ने अमल को देखते हुए नफ़ी में सर हिलाया, जबकि अमल ने फ़ौरन जवाब दिया। हाँ तो हुई है। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है अमल, फजूल बातें क्यों सोचती हो। फिजा को अमल पर गुस्सा आया। फिजा अब तुमने एक लफ्ज़ भी मत बोलना अब तुम। इससे पहले कि फिजा मजीद बोलती, अमल ने उसे घूरते हुए तंबीह की। अच्छा बताओ मरियम कैसी है। एज़ा ने फिजा को नज़रों से खामोश रहने की तंबीह की और अमल से सवाल दागा। ठीक ही होंगी। वो लंबा सांस लेती बोली तो उसके सरसरी से जवाब पर इस बार एज़ा को भी दुख हुआ। हर बात एक तरफ अमल, लेकिन मरियम से क्या मसला है तुम्हें। मैं बहुत बार नोट कर चुकी हूँ, जब से उसकी शादी हुई है तुम उसका नाम तक सुनना गवारा नहीं करती। इतना प्यार करने वाली बहन है तुम्हारी, जान देती है तुम पर। एज़ा को आज जाने क्यों अमल की इन हरकतों पर गुस्सा आ रहा था। ये बचपन की दोस्ती ही थी कि एज़ा और फिजा बेझिझक उससे हर मामले पर बात कर लेती थी, वरना क्लास में तो क्या पूरी यूनिवर्सिटी में अमल अली से उलझने की किसी में हिम्मत नहीं थी। मुझे उससे कोई मसला नहीं है एज़ा, अमल ने निगाहें चुराते हुए जवाब दिया। बट मैंने बहुत बार नोट किया है कि तुम मरियम के बारे में भी बात नहीं करती हो। बहन है यार वो तुम्हारी। एज़ा प्लीज़ स्टॉप इट। अमल के चेहरे के नागवार तासुरात देखते हुए फिजा ने एज़ा को कहा तो वो खामोश हो गई, जबकि उन दोनों के खामोश होने पर अमल दीवार पर निगाहें जमाए बचपन में खो गई। वो दिन उसे याद आया जब वो सब वीकेंड पर हुरैन खाला के घर थे। जामिन अंकल और अपने बाबा के माबैन गुफ्तगू ने 13 साला अमल के कच्चे दिमाग पर गहरा असर डाला था। जामिन क्या हो गया यार, इतना परेशान क्यों है। वो लोग खेल रहे थे और वो छुपने के लिए जगह ढूंढ रही थी। जब उसके पापा की आवाज़ उसे सुनाई दी तो वो वहीं दरवाजे की ओट में छुप गई। जानते हो आज सुलेमान शाह की बरसी है। आज भी मुझे वो वक्त नहीं भूला जब हुरैन और रामीन को मेरी वजह से घर छोड़ना पड़ा था। जामिन के लहजे में आज भी डर था। क्या हो गया यार जामिन, भूल जा सब कुछ। कैसे भूल जाऊं यार, आज भी बोझ है मेरे दिल पर। कहीं ना कहीं सुमैया चची और सुलेमान शाह की मौत का जिम्मेदार मैं हूँ। ऐसे नहीं कह यार, जिंदगी और मौत तो खुदा के हाथ में। वो दोनों माजी दोहरा रहे थे, जबकि अमल सब सुनकर शॉक्ड रही थी। ये वो अल्फाज थे जिन्होंने अमल को जामिन शाह से नफरत करने पर मजबूर कर दिया था, बल्कि जामिन शाह के साथ साथ उसे अर्श शाह, अशर शाह और उर्वा से भी नफरत हो गई। वक्त के साथ उसने हुरैन खाला के घर जाना बंद कर दिया। शाह हाउस के मकीन जब उनके घर आते, या तो वो अपनी दोस्तों के घर चली जाती या फिर कमरे में बंद हो जाती। 3 साल पहले जब मरियम का रिश्ता अर्श शाह से हुआ तो अमल का दिल किया कि अर्श शाह का कत्ल कर दे, मगर अफसोस वो ये ना कर सकी और मरियम और अर्श की शादी हो गई। उसे अर्श से नफरत थी क्योंकि वो उसे उसके बाप से कंपेयर करती थी। जब भी मरियम को देखती तो उसके चेहरे पर दर्द की झलक तलाशती, मगर हमेशा नाकाम रही कि मरियम हमेशा उसे खुश नज़र आती थी।